आप तमाम जमात को हमारी जानिब से या अली मदद। मौला अली मदद। आज हमारे पास एक बहुत ही मुख्तसर लेकिन गहरी तहरीर है जिसका उन्वान है करीम का तोहफा। जी। लेकिन इसका जायजा लेने से पहले एक छोटी सी दरखास्त। जैसा कि आप जानते हैं, अब हमारे 3 नहीं बल्कि 4 चैनल्स हैं। हाँ। उन सब के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। हमारा चौथा चैनल इस्माइली एसेंस खिदमत है, जिसमें वाज और गिनान होंगे। उसका लोगो भी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। बहुत खूब। और हाँ, इस्माइली एसेंस तालीम भी है, जहां आप खूबसूरत तस्बीहात सुन सकते हैं। खैर, चलें अब अपने असल मकसद की तरफ चलते हैं। बिल्कुल, चलते हैं। तो हमारे पास जो मवाद है वो एक सच्चा वाकया है, एक कहानी जो बस चंद सत्रों पर मुश्तमिल है। और हमारा मकसद है कि सादा सी कहानी में छुपे हुए गहरे रूहानी मानी, ईमान और उम्मीद के पहलुओं को समझा जाए। आपने बहुत अच्छी बात कही कि ये सिर्फ एक किस्सा नहीं है। ऐसी कहानियां अक्सर बहुत सादा लगती हैं, है ना? लेकिन इनकी सादगी ही इनकी सबसे बड़ी ताकत होती है। बिल्कुल। ये हमें बड़े बड़े फलसफों से ज्यादा सिखा जाती हैं। तो चलिए इसका जायजा लेते हैं। कहानी का आगाज होता है 5 नवंबर 1991 की सुबह। जी। मकाम है खारादर जमात खाना, कराची, और माहौल को पुरसुकून और मुक़द्दस बयान किया गया है। खारादर जमात खाना कराची की जमात के लिए इसकी एक खास अहमियत है। जी हाँ, इसी माहौल में एक खातून इमाम शाह करीम के हुजूर मेहमानी पेश करती हैं। और ये मेहमानी का लम्हा ये बजाते खुद एक बहुत जाती और रूहानी हैसियत रखता है। हाँ, जहाँ एक पैरोकार अपने इमाम के सामने बराह रास्त अपनी इल्तिजाएं पेश करता है। बिल्कुल, एक ऐसा मौका जहाँ तमाम दुनियावी रुकावटें खत्म हो जाती हैं और एक इंसान अपने रूहानी पेशवा के सामने अपना दिल खोल कर रख देता है। ये एक ऐसा लम्हा है जहाँ उम्मीद अपने उरूज पर होती है। बिल्कुल, और इसी उम्मीद के साथ कहानी का मरकजी किरदार, वो खातून, अपनी इल्तिजा पेश करती हैं। उनकी ख्वाहिश बहुत सादा लेकिन गहरी है। क्या ख्वाहिश थी? वो कहती हैं कि वो 3 साल से अपने बच्चे के लिए नाम का इंतजार कर रही हैं। 3 साल? 3 साल। मुझे यहाँ ये 3 साल का जिक्र बहुत मुतासर करता है। ये सिर्फ वक्त का एक पैमाना नहीं है, है ना? हरगिज नहीं। ये 3 साल इस कहानी का एक अहम सुतून है। जरा सोचें, 3 साल का इंतजार, 1000 से ज्यादा दिन। जी। इस दौरान उस खातून के दिल में क्या क्या ख्यालात आए होंगे। कभी उम्मीद, कभी शायद मायूसी का शायबा, लेकिन उनका ईमान वो मुतज़लज़िल नहीं हुआ। सही। ये मुद्दत उनके सब्र, उनकी साबित कदमी और उनके गैर मुतज़लज़िल यकीन की अलामत है। और ये जो नाम हासिल करने की ख्वाहिश है, ये सिर्फ एक पहचान की तलाश तो नहीं है? नहीं, बिल्कुल नहीं। ये इमाम की तरफ से एक दुआ, एक बरकत हासिल करने की तमन्ना है। वो चाहती हैं कि उनके बच्चे की जिंदगी का आगाज एक ऐसे तोहफे से हो जो बराए रास्त इमाम की तरफ से आया हो। और यहीं आकर कहानी एक बहुत ही दिलचस्प और सच कहूँ तो इंसानी घबराहट से भरपूर मोड़ लेती है। अच्छा? खातून के साथ मौजूद लीडर उनकी दरखास्त का अंग्रेजी में इमाम शाह करीम से तर्जुमा करते हैं। लेकिन जैसे ही ये होता है, इस खातून को अचानक परेशानी के आलम में एहसास होता है कि एक बहुत अहम तफसील रह गई है। वो सोचती हैं, आपने इमाम को ये तो बताया ही नहीं कि मुझे बेटे के लिए नाम चाहिए या बेटी के लिए। बिल्कुल, और ये एक ऐसा लम्हा है जिससे हम सब ताल्लुक कायम कर सकते हैं। हाँ, ये लम्हा कहानी का दिल। इंसानी सतह पर ये एक छोटी सी भूल चूक लगती है, लेकिन इसके पीछे एक गहरी नफ्सियात काम कर रही है। मतलब हम इंसान अपनी बात को मुकम्मल तौर पर पहुंचाने के लिए अल्फाज पर कितना इन्हिसार करते हैं। हमें लगता है कि अगर एक भी तफसील रह गई तो हमारी बात का मतलब ही बदल जाएगा। सही कहा। इस खातून की परेशानी बहुत फितरी है। 3 साल का इंतजार, और अब उन्हें लग रहा है कि एक छोटी सी गलती की वजह से शायद उनकी दुआ पूरी ना हो पाए। आज हमारे लिए अहम है, वो हमारी नीयत को मरकूज करने में हमारी मदद करते हैं। लेकिन ये कहानी हमें बताती है कि रूहानी ताल्लुक की गहराई इंसानी जुबान की हुदूद से मावरा है। यानी अल्फाज एक जरिया है, मंजिल नहीं। बिल्कुल। यहाँ असल चीज वो 3 साल का सब्र, वो गहरा ईमान और वो खालिस नीयत थी, ना कि वो चंद जुमले जो उस वक्त अदा किए गए। और इमाम शाह करीम का रद्द अमल वो वाकई बहुत खूबसूरती से बयान किया गया है। जी। ये सुनकर उनकी आंखों में गर्माजोशी से चमक पैदा हुई और एक नर्म और पुरवकार हंसी उनके लबों पर आ गई।
الفاظ سے پہلے یہ جسمانی تاثرات ہیں۔ ہاں، اور یہ غیر زبانی ابلاغ یعنی نان وربل کمیونیکیشن کی طاقت ہے۔ وہ مسکراہٹ اور آنکھوں کی چمک ہی اس خاتون کی آدھی پریشانی دور کر گئی ہوگی۔ بالکل۔ امام نے الفاظ سے پہلے اپنے تاثرات سے اس خاتون کو اطمینان دلایا۔ وہ ہنسی کہہ رہی تھیں، فکر نہ کرو، سب ٹھیک ہے، میں سمجھتا ہوں۔ اور پھر امام کے الفاظ آتے ہیں جو اس لمحے کو مکمل کر دیتے ہیں۔ کیا فرمایا انہوں نے؟ انہوں نے ایک نرم مسکراہٹ کے ساتھ فرمایا، میں جانتا ہوں، میں جانتا ہوں، میں تمہارے بچے کا نام کریم رکھتا ہوں۔ میں جانتا ہوں۔ جی، یہ جو میں جانتا ہوں کا جملہ ہے، یہ کتنا طاقتور ہے۔ یہ دو الفاظ اس پوری صورتحال کا محور بدل دیتے ہیں۔ یہ صرف یہ نہیں کہہ رہے کہ مجھے معلوم ہے تم کیا کہنا چاہتی ہو۔ نہیں، اس سے کہیں زیادہ گہری بات ہے۔ جی، یہ علم غیب اور روحانی بصیرت کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بات زبان پر نہیں آئی وہ دل تک بہت پہلے پہنچ چکی تھی۔ واہ! اس خاتون کی پریشانی اس خوف پر مبنی تھی کہ ان کی بات سمجھی نہیں گئی، اور امام کا جواب اس بات کا یقین تھا کہ ان کی انکہی بات بھی سن لی گئی ہے۔ اور پھر نام کا انتخاب کریم، یہ بھی کوئی عام نام نہیں ہے۔ یقیناً کریم کا مطلب ہے عطا کرنے والا، بزرگ، فیاض۔ یہ نام خود اس لمحے کی پوری کیفیت کو بیان کر دیتا ہے۔ یہ ایک ایسا تحفہ ہے جو نہ صرف ایک نام ہے بلکہ اس تحفے کو دینے والے کی صفت بھی بیان کرتا ہے۔ یعنی امام جو خود کریم ہے، وہ اس بچے کو بھی کریم کا نام دے رہے ہیں۔ بالکل، یہ ایک دعا بھی ہے کہ یہ بچہ بھی اپنی زندگی میں فیاض اور عطا کرنے والا بنے۔ یہ نام اس واقعے کا ایک خوبصورت خلاصہ ہے۔ اور پھر کہانی کے آخر میں ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ان کا 3 سال کا بیٹا تھا جسے یہ نام ملا۔ جی ہاں، یعنی جو بات زبان سے ادا نہیں ہوئی تھی، جو تفصیل رہ گئی تھی، وہ پہلے سے ہی معلوم تھی۔ اور یہی اس کہانی کا جوہر ہے۔ یہ ہمیں سکھاتی ہے کہ ایک سچا روحانی رشتہ انسانی زبان کی حدود سے ماورا ہوتا ہے۔ یہ دل سے دل کا تعلق ہے۔ تو اگر ہم اس سب کو سمیٹیں تو اس کہانی سے ہم کیا بڑے سبق سیکھ سکتے ہیں؟ میرے خیال میں اس کے کئی گہرے مطلب ہیں۔ پہلا تو یہی کہ سچا روحانی تعلق الفاظ سے بالاتر ہوتا ہے، نیت زبان سے زیادہ طاقتور ہوتی ہے۔ اور دوسرا صبر کے بارے میں ہے۔ جی، اس خاتون نے 3 سال انتظار کیا، جو اس بات کی علامت ہے کہ ایمان کے ساتھ کیا گیا صبر ہمیشہ پھل لاتا ہے۔ اور تیسرا سبق؟ تیسرا جو شاید سب سے اہم ہے، یہ کہانی ہمیں دعا کے بارے میں ہمارے یوں کہیں کہ ٹرانزیکشنل نظریے کو چیلنج کرتی ہے۔ ہم اکثر دعا کو ایک درخواست کی طرح دیکھتے ہیں کہ ہم ایک چیز مانگتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ وہ ہمیں مل جائے گی۔ بالکل، لیکن یہ واقعہ بتاتا ہے کہ ایک رشتے کا اظہار ہے۔ امام کا جواب صرف ایک نام دینا نہیں تھا، بلکہ اس 3 سال پر محیط رشتے کی تصدیق کرنا تھا۔ یہ بہت گہری بات ہے۔ یعنی دعا کا مقصد صرف کچھ حاصل کرنا نہیں، بلکہ اپنے تعلق کو مضبوط کرنا ہے۔ جی، اور یہ ہمیں ہماری پریشانیوں سے آزاد کرتی ہے۔ یہ ہمیں یقین دلاتی ہے کہ ہماری چھوٹی چھوٹی انسانی غلطیاں یا کمزوریاں ہمارے روحانی تعلق کی راہ میں رکاوٹ نہیں بن سکتی۔ تو آج ہم نے دیکھا کہ ایک چند سطروں پر مشتمل کہانی کس طرح ایمان، صبر اور روحانی تعلق جیسے بڑے موضوعات کو اپنے اندر سمیٹے ہوئے۔ یہ واقعہ اس بات کی خوبصورت یاد دہانی ہے کہ بعض اوقات سب سے بڑے تحفے اور سب سے گہرے سبق بہت خاموش اور سادہ لمحات میں ملتے ہیں۔ بالکل، اور جاتے جاتے سامعین کے لیے ایک سوچ چھوڑتے ہیں۔ ضرور۔ یہ کہانی ہمیں الفاظ کے بغیر ہونے والے رابطے کی طاقت کے بارے میں سکھاتی ہے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہماری اپنی زندگیوں میں ہم ان انکہے روحانی پیغامات کو سمجھنے کے لیے خود کو کیسے تیار کر سکتے ہیں؟ بہت خوب۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم بالکل ٹھیک الفاظ بولنے کی کوشش میں اتنا مصروف ہیں کہ ان خاموش جوابات کو سن ہی نہیں پا رہے جو شاید ہمیں پہلے ہی دیے جا چکے ہوں؟